नवाज शरीफ अपनी करप्शन बचाने के लिए इमरान खान साहब, आप तमीज के दायरे के अंदर आके अपनी गुफ्तगू फरमाया करें। वज़ीर आज़म परेशान है, बहुत परेशान है। ये इस अवाम के समंदर को रोक सकते हैं, वो पुलिस बह जाएगी समंदर के अंदर। तब्दीलियां नारों से नहीं आती, काम करने से आती हैं। जो काम इमरान खान साहब और पीटीआई कर रही है, इस मौके पे कोई मुस्लिम लीगी पीछे नहीं रह सकता। इमरान खान साहब का भरपूर साथ देना चाहिए। इमरान खान को सियासत करनी नहीं आती, नवाज शरीफ को हुकूमत करनी नहीं आती। सिचुएशन रूम में खुश आमदीद नाज़रीन। यूँ यूँ 2 तारीख करीब आ रही है, यूँ लगता है माज़राई की सियासत में फिर तेज़ी आ रही है और लोग, और एक और बात जो ख़ास तौर पर कही जा रही है और जो लीडरान कह रहे हैं, तीसरी कुव्वत की फिर बात हो रही है और 70 साल से ही हो रही है। मगर सवाल आज जो हम उठाएंगे, और ये जो हालिया ये बहस शुरू हुई, आप जानते हैं एक स्टोरी से शुरू हुई, वो स्टोरी जो बेसिकली किसी साफ़ी ने ब्रेक नहीं की, बल्कि साफ़ी का पीछा करते हुए पब्लिक उसकी पब्लिकेशन हो गई, वो छप गई और इवन एडिटर को भी नहीं पता था उसमें, और उसके बाद फिर एक प्रेस रिलीज़ का आना, ये भी सब आपके सामने है। मगर हुकूमत कुछ उसको मिटिगेट कर रही है, उसकी अहमियत को कम कर रही है। मगर अभी तक जो कुछ कहा था हमारे सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट का जो आया था प्रेस रिलीज़, उस पर सिक्योरिटी ब्रीच के हवाले से कोई पेशरफ्त हमें होती नज़र नहीं आती। क्या वो सिक्योरिटी ब्रीच नहीं थी, एक तो ये भी मामला है। लेकिन असल जो आज सवाल हम यहाँ उठाएंगे, और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का तारुफ भी करवाए देता हूँ, क्या हम किसी ऐसे डिफाइनिंग मोमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं जहाँ पे मुबैना तौर पर जो इख्तियारात हैं सिविलियन जो हमारी एग्जेक्टिव है वो रेस्ट करना चाहती है, जो कहा जाता है कि उसके पास बाज़ शोबे नहीं है सिक्योरिटी के, फॉरेन पॉलिसी के ज़िमन में, इंडिया के ज़िमन में। एक तो ये सवाल। दूसरा सवाल आज हम ये उठाएंगे कि आखिर वो कौन सी खसूसियात होनी चाहिए एक लीडर में कि जो अपने जो आइनी किरदार है या जो उसके आइनी इख्तियारात हैं वो उन्हें इस्तेमाल कर सके और वो कोई और ना करता हो, या वो वीकनेस कहाँ से आती है जब एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर जो हैं मुबैना तौर पर अपने इस्तेमाल नहीं कर सकते, और उसमें हमें ये तसर क्यों है, गलत है या सही है। मैं इस गुफ्तगू का आगाज़ हम करेंगे। मेरे साथ जनाब अमजद मौजूद हैं, दिफाई तजिया निगार हैं, जनरल अमजद शुएब साहब। साबिर शाकिर किसी तारुफ के मुताज नहीं, सीनियर सहाफ़ी हैं और तजिया निगार हैं, और जनाब जान अचकज़ई साहब ने हमें ज्वाइन किया मुस्लिम लीग नून से। मगर बात का आगाज़ साबिर शाकिर साहब, चूँकि आप सिक्योरिटी मैटर्स पे रिपोर्ट भी करते रहते हैं, क्या वाकई कोई हम ऐसे ऐद में दाखिल हो रहे हैं जहाँ पे रीडिफाइन होने हैं इख्तियारात की तकसीम जो बड़ी गडमड है यहाँ पे, या खलत मलत है वो कुछ दुरुस्त हो रही है, या ये सब कुछ और है? और क्या तीसरी ताकत के जो इशारे किए जा रहे हैं इसमें कुछ बात है? क्योंकि वो तो आराम से बैठे हैं दूसरे दौर में, हम क्यों उन्हें खींच के लाना चाह रहे हैं? जनाब साबिर शाकिर साहब। ये कोशिश कर रही है जी मुस्लिम लीग नवाज़ के हर मामले में किसी न किसी तरीके से फ़ौज को घसीट के लाया जाए। मामला कोई भी हो वो फ़ौरन ये कह देते हैं कि इसके पीछे जनरल राहील शरीफ हैं या फिर आर्मी चीफ़ की एक्सटेंशन का इशू है। कोई पाकिस्तान अवामी तहरीक मैदान में आए, वो मॉडल टाउन का हिसाब मांगे तो कहा जाता है कि पीछे अफवाज पाकिस्तान है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पनामा का मसला लेके आए तो ये कहा जाता है कि असल में राहील शरीफ साहब की एक्सटेंशन का इशू है। और उसके बाद जब पनामा पेपर सर पे सवार हो जाएं और जब देखा कि अब कोई सूरत बाकी नहीं रही, तो फिर जब ये देखा कि फांसी का फंदा जो है पनामा पेपर्स की सूरत में वो गले की तरफ बढ़ रहा है, तो फिर ये सिरिल अलमेडा वाली स्टोरी मंजर आम पे लाई जाती है और सारी डायरेक्शन जो है दूसरी तरफ मोड़ दी जाती है। इसमें तो कोई शुबा ही नहीं है कि मुस्लिम लीग नवाज़ की जो हुकूमत है या मियाँ नवाज शरीफ साहब की जो सोच है वो फ़ौज के बारे में और सिक्योरिटी इदारों के बारे में एक ख़ास माइंडसेट है उनका। वो यहाँ पर एक ख़ास माइंडसेट के साथ आए हैं, उसी माइंडसेट को आगे बढ़ाना चाहते हैं। वो इंडिया के साथ ताल्लुकात हों, अफ़गानिस्तान के साथ हों, अमेरिका के साथ हों, मुख्तलिफ़ जो चीज़ें हैं फ़ॉरेन पॉलिसी हो, वो कहते हैं कि जो मेरे दिमाग की सोच है उसके मुताबिक चला जाए और उससे आगे पीछे ना होया जाए। और अगर सिक्योरिटी फोर्सेस अपना इनपुट देने की कोशिश करती हैं तो वो उसको कबूल नहीं करते। नरेंद्र मोदी भारतीय वज़ीर आज़म पाकिस्तान का दौरा ऑफिशियल करने के लिए तैयार नहीं।
منموہن سنگھ آنے کے لیے تیار نہیں تھے, نریندر مودی آنے کے لیے تیار نہیں, لیکن وہ کابل سے اڑتے ہیں اور رائے ونڈ پہنچ جاتے ہیں, کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوتی. اور انڈیا کے ساتھ بھی بیک ڈور چینل ایک پرائیویٹ ڈپلومیسی چل رہی ہے, افغانستان کے ساتھ محمود خان اچکزئی صاحب کی چل رہی ہے, امریکہ کے لیے انہوں نے طارق فاطمی صاحب کو رکھا ہوا ہے, کچھ اور چیزوں کے لیے سرتاج عزیز صاحب کو رکھا ہوا ہے, فارن آفس خالی ہے. مگر صابر شاکر صاحب آپ سے سوال ہے, آپ سے سوال ہے, یہ مینڈیٹ تو گورنمنٹ کا ہی ہے نا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ جو فارن معاملات ہیں ان کو دیکھے. صابر صاحب دیکھیں, گورنمنٹ ہمارے ہاں ایک تھوڑا سا ہے کنفیوژن ہے. پوری دنیا میں قاضی صاحب آپ امریکہ میں چلے جائیں, وہاں پہ پینٹاگون اور وہاں کی جو سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ خارجہ پالیسی ترتیب دیتی ہے, پولیٹیکل فیس سامنے ہوتا ہے. انڈیا میں آپ چلے جائیں, انڈیا کی خارجہ پالیسی جو ہے وہ وہاں کی اسٹیبلشمنٹ ترتیب دیتی ہے. اور اس کی تازہ مثال میں آپ دیتا ہوں, سرجیکل سٹرائک کا ایشو آیا اور اس پہ جس نے کویسچن اٹھایا انڈیا میں اس کے خلاف کیس رجسٹر کروا دیے گئے اور انہوں نے کہا کہ اس ایشو پہ آپ بات نہیں کر سکتے. تو پاکستان کا ایشو یہ ہے کہ پاکستان میں جو ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, خاص طور پہ میں میاں صاحب کا ذکر کروں گا, وہ اپنے آپ کو عقل کل سمجھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ مجھے تو مینڈیٹ ہی بھارت کی اس سے دوستی کا ملا ہے. گراؤنڈ ریلیٹیوز مختلف ہیں. کلبھوشن یادیو پکڑا جاتا ہے جو کہ پاکستان کو ڈی سٹیبل کرنے کے لیے راؤ کام کر رہی ہے. الطاف حسین صاحب کراچی میں کام کر رہے ہیں. یہ ساری چیزیں اسکاٹ لینڈ یارڈ کے ذریعے بھی اسٹیبلش ہو جاتی ہیں. کشمیر میں آگ لگی ہوئی ہے, لیکن میاں صاحب اپنی خارجہ پالیسی جو ذاتی مائنڈ سیٹ ہے اس سے نہیں ہٹنا چاہتے. میں تو دوبارہ آؤں گا آپ کی طرف, لیکن یہ کہ ان کو الطاف صاحب کو تو پھر وہاں کلین چٹ ان کی اسٹیبلشمنٹ نے دے دی ہے. مگر بات کو آگے بڑھاتے ہیں. میں آخر بھی جان اچکزئی صاحب جب سوال اکٹھے ہو جائیں گے تو آپ کی طرف آؤں گا. امجد شعیب صاحب, یہ ایک تو میرے خیال میں ابھی ان سے ہم رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں تو آتے ہیں. جان اچکزئی صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. آپ نے صابر شاکر صاحب کی گفتگو سنی, ان کا یہ نقطہ نظر ہے کہ یہ سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کا بہت ہاتھ ہوتا ہے ان ایشوز میں, اور آپ کی لیڈرشپ, ہاں آپ روزانہ آ کے کہتے ہیں آپ ایک پیج پہ ہیں, ایک پیج پہ ہیں, ایک پیج پہ ہیں. مجھے لگتا ہے پتہ نہیں وہ بہت بڑا پیج ہے اور درمیانی فرق بہت زیادہ ہے. یہ کیوں تاثر ایسا ہے؟ اور پھر میں سوال یہ بھی اٹھاؤں گا کہ آخر اگر آپ اپنے اختیارات استعمال نہیں کر پاتے تو کیا آپ کو کمزوری اپنے اندر نہیں دیکھنی چاہیے اگر یہ معاملہ ہے؟ جناب جان اچکزئی صاحب. قاضی صاحب, میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں ایک ایسی رائے ہے, ایک ڈسکورس ہے جو سمجھتے ہیں کہ سول اور ملٹری تعلقات خراب ہوں, ایگزاسربیٹ ہوں, ان کے ورکنگ ریلیشنز خراب ہوں. دو حقائق ہیں اس ملک میں, ایک ہے پاور سینٹر پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ ہے, ملٹری اسٹیبلشمنٹ. پرائم منسٹر نواز شریف کا ایک ویژن ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ صاحب یہ کون خراب کر رہا ہے یہ سٹوری, اس میں سیاسی لوگ بھی ہیں, آپ کے لوگوں کے نام آ رہے ہیں, بہت سے تھنک ٹینکس بھی ہیں, آپ کے لوگوں کے نام آ رہے ہیں. وہ ایک الگ ایشو ہے, اس پہ میں آتا ہوں. دیکھیے اس پہ میں آتا ہوں, وہ الگ ایشو ہے. اب رہی یہ بات کہ اسٹریٹجک پکچر کیا ہے. پرائم منسٹر نواز شریف صاحب سمجھتے ہیں سول ملٹری ریلیشن میں بیلنس ہونا چاہیے. فارن پالیسی میں سیکورٹی کا کمپوننٹ ہے وہ فوج کے پاس ہونا چاہیے. انہوں نے انپٹ دیا ہے, چاہے وہ بارڈر مینجمنٹ افغانستان کے ساتھ ایشو ہو, چاہے وہ انڈیا کے ساتھ تعلقات ہو, چاہے امریکہ کے ساتھ اسٹریٹجک ایشوز ہو. جنرل عائز شریف افغانستان میں 8-7 دفعہ وزٹ انہوں نے کیا ہے, واشنگٹن میں 3 دفعہ زیادہ وزٹ کیا ہے. اسی طرح جو سیکورٹی کے داخلی معاملات ہے اس میں فوج کا کمپوننٹ جو ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہے. ان کی لیڈ, ان کی انیشیٹو جو ہے ان کو اہمیت دی جاتی ہے. تو یہ میرے عملی طور پہ نواز شریف صاحب نے ثابت کیا کہ کس لیول پہ ایکسلنٹ ریلیشنز ہونے چاہیے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. یہ کہنا چاہ رہے ہیں آپ کہ کچھ رول انہینسڈ ہے, زیادہ ہے, کٹ ڈاؤن ٹو سائز کرنا چاہتے ہیں میاں صاحب اس کو؟ نہیں, میاں صاحب کچھ نہیں کرنا چاہتے. میاں صاحب کا ایک نظر ہے کہ بیلنس ریلیشنز ہیں. سیکورٹی کے معاملات جہاں بھی دنیا میں ہیں وہ فوج کرتی ہے اور اسی لیے ان کا انپٹ لیا جاتا ہے, چاہے فارن پالیسی میں سیکورٹی کا کمپوننٹ ہے, چاہے وہ داخلی پالیسی میں سیکورٹی کا کمپوننٹ ہے. آپ نے دیکھا ہے ضرب اعظم کے معاملے میں افغانستان کے ساتھ تعلقات, انڈیا امریکن فارن پالیسی, اس میں جو ہے سیکورٹی کے جو بھی معاملات ہیں, اسٹریٹجک ایشوز ہیں, فوج کی جو ہے رائے وہ جو ہے وہ محترم ہے اور اس کی رسپیکٹ کی جاتی ہے. اور اسی طرح جو ہے
اس کو ویلکم کیا جاتا ہے. اور یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے, یہ انڈیا میں بھی ہے. آپ نے دیکھا آرمی چیف نے جب منموہن سنگھ نے کہا کہ ہم پاکستان کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں سیاچین کا, دوسرے دن آرمی چیف نے پریس کانفرنس کی کہ نہیں ہم نہیں کریں گے, یہ ہمارا ٹوٹ آنگ ہے. ابھی سیریا میں ہوا, پینٹاگون نے کہا ہم جو ہے جان کیری کا جو ڈیل ہے سیز فائر اس کا ہم نہیں مانتے. تو کریٹو ٹینشن ہر ادارے میں ہوتا ہے, 2 پاور سینٹرز ہے, مجھے اس میں کوئی تشویش نظر نہیں آتی. اگر ڈفرینس آف اوپینین ہے, اچھا بھائی آپ صابر نہیں, میں اتفاق نہیں کرتا, نہیں میں ایگری کرتے ہیں آپ ان سے کہ رول ہوتا ہے, میں اس بات سے اتفاق میں کہتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کا سب سے سیکیورٹی کے معاملات میں امپورٹنٹ رول ہے. ان کو سمجھ اسٹریٹیجی وہی بناتے ہیں, اسٹریٹجی ایک سیاستدان نہیں بنا سکتا. لیکن اور آخری ایک جملہ میں یہ بات, ایک جملہ قاضی صاحب اگر آپ کی اجازت ضرور سر, ضرور قاضی صاحب, ایک جملہ میں کہوں, وہ یہ کہ چونکہ ہماری ایک ہسٹری رہی ہے گورننس اور سیاست کے معاملے میں سیاستدانوں کا اور اسٹیبلشمنٹ کا ڈفرینس آف اوپینین رہا ہے, اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے جناب, ایک بریک پہ جا رہا ہوں. جب واپس آؤں گا تو جنرل امجد شعیب صاحب کا ایک وسیع تجربہ بھی ہے اور اینالسٹ بھی ہیں اور سابق جرنیل بھی ہیں. ہم ان سے پوچھیں گے کیا واقعی کوئی نو گو ایریاز ہیں جس میں نہیں جا سکتی ہماری سویلین ایلیٹ الیکٹڈ قیادت, یہ تاثر کیوں ہے, کہاں ہے بیلنس, اور کیا یہ جو روزانہ کھیل ہوتا ہے تیسری قوت, یہ کیا ہے, اس کھیل سے کب ہمیں نجات ملے گی. اور پھر یہ سوال بھی اٹھائیں گے کہ کیا لیڈرشپ کے کمپوننٹس ہونے چاہیے, کیا اس میں طاقت اور جان ہونی چاہیے کہ یہ ایشو نہ بنے. آتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. جی جنرل صاحب, ایک تو سوال میں نے چھوڑ دیا آپ کے لیے, دوسرا سوال ابھی کیے دیتا ہوں. ایک تو یہ کہ بتائیے گا کیا واقعی کوئی نو گو ایریاز ہیں سویلین قیادت کے لیے ہماری سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے. اور سیکنڈلی جو ہماری کور کمانڈرز کی نے سیکیورٹی بریچ ڈب کی تھی, ٹرم کی تھی, جو ہوا اس کو شاید ویل ریسیو نہیں ہوئی, اور پھر ایک خاموشی بھی کہی جا رہی ہے سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے. کیا وہ نقطۂ نظر خود غلط مان لیا کہ ایسا کچھ نہیں ہوا؟ اس پہ بھی کمنٹ کر دیجیے گا, وہ معاملات کہاں کھڑے ہیں. اور یہ جو میں نے نو گو ایریاز کی بات کی, جناب جنرل صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, جہاں تک خارجہ پالیسی کا تعلق ہے یا اور ہمارے جو انٹرنل پالیسیز ہیں, اس میں کوئی بھی نو گو ایریا نہیں ہے. یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ فوج فورن پالیسی بناتی ہے. یہ تاثر اس لیے حکومت دیتی ہے کہ جو فورن پالیسی میں ان کے ڈیزاسٹرز ہے, تباہیاں جو کروا رہے ہیں, وہ اس کا ملبہ آرمی پہ ڈالا جائے. میں آپ کو 4 مائل سٹونز دیتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ زرداری صاحب کے وقت میں آپ کو یاد ہوگا کہ سلالہ کا واقعہ ہوا اور 26 ہمارے جوان مارے گئے. امریکہ کے ساتھ تعلقات کا تعین آپ کی پارلیمنٹ نے کیا. 3-4 مہینے ہم نے ان کی سپلائی لائن بند کیے رکھی. یہ فوج نے یا کسی اور نے فیصلہ نہیں کیا تھا. اسی طرح جب یمن کی جنگ شروع ہوئی, افواج بھیجنی تھی, پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ ہوئی, پارلیمنٹ نے فیصلہ کیا, چیف آف آرمی سٹاف نے فیصلہ نہیں کیا کہ ہم نے وہاں فوج نہیں بھیجنی. اگر چیف آف آرمی سٹاف کا کوئی عمل دخل ہوتا فورن پالیسی میں تو اوفا میں کشمیر کا ذکر ضرور آتا اس ڈیکلیریشن میں, جو وہاں سے ڈیکلیریشن بغیر کشمیر کا ذکر کیے وہاں سے ایشو کر دی گئی. اگر چیف آف آرمی سٹاف کا دخل ہوتا تو یونائٹڈ نیشن میں جو سپیچ ہوئی اس میں کلبھوشن کا ضرور ذکر آتا. یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس کا ذکر نہ آتا. اگر چیف آف آرمی سٹاف کا فورن پالیسی میں ذکر ہوتا, کوئی ہوتا تعلق, تو وہ لازماً ایران اور سعودی عربیہ کو قریب لانے کی کوشش کرتا. کیونکہ مجھے پتہ ہے, میرے ذاتی علم میں ہے کہ جو میاں صاحب نے ایک دورہ کیا تھا وہ چیف آف آرمی سٹاف کے بہت پیچھے لگنے سے کیا تھا کہ میاں صاحب اس طرف توجہ دیں, یہ دونوں ملک ہمارے لیے اہم ہیں, یہ ایلینیٹ ہو گئے تو یہ ہمیں تکلیف ہوگی بعد میں. آپ نے ایک دورہ کیا, اس کے بعد کسی نے پرسو نہیں کیا. اگر چیف آف آرمی سٹاف کے اس کے ہاتھ میں ہوتا تو میرا خیال ہے کہ وہ ان کا پیچھا نہ چھوڑتے جب تک کہ وہاں پہ پاکستان کے لیے کوئی نہ کوئی سپیس بنا لیتے. اب چیز یہ ہے کہ جب آپ یہ تاثر دیتے ہیں کہ جی فوج کرا رہی ہے, تو آپ ہر طرح فوج کے اوپر ملبہ ڈال کے اپنے آپ کو بری ذمہ کر دیتے ہیں. جیسے صابر شاکر نے آپ کو سمجھایا کہ ہر کام کے پیچھے یہ کہا جاتا ہے کہ فوج دی. اب اس وقت بھی صورتحال یہ ہے کہ فوج میں مطالبہ رہا بڑا شد و مت سے کہ جی اگر ہم نے ٹیررزم ختم کرنا ہے تو ہمیں کرپشن اور ٹیررزم کا نیکسس توڑنا ہوگا, اس کے بغیر کام نہیں چلے گا. لیکن یہی چیز جو ہے یہ حلق میں ہڈی بن گئی. ایک پاناما کا مسئلہ آلریڈی کھڑا تھا, ادھر ڈاکٹر عاصم کا کھڑا تھا. یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز کٹھی ہو گئیں اور ایک کنسنسس ہے کہ فوج کو بیک فٹ پہ ڈال دیا جائے.
दूसरी तरफ आपने फॉरेन ऑफिस में फातमी साहब बैठाए हुए हैं जिनका डायरेक्ट ताल्लुक अमेरिका से है और वो वहाँ से इशारा लेते हैं कि उन्होंने क्या करना है। ये जो चीज़ थी जो अभी डॉन में छपी, ये टोटली अमेरिकन नैरेटिव लेके तो आगे चले हैं। आप अभी देखें कि वहाँ पे अमेरिका में अभी आपके उनके इलेक्शंस का झगड़ा है, इलेक्शन का जोर शोर है, चल रहा है। एक दफ़ा नया सदर बैठ गया, उसके महीने बाद आप देखिए कि ये डॉन की स्टोरी पे आपके ऊपर क्या प्रेशर आता है और किस तरह वो आपको रगड़ा देते हैं। ये चीज़ें जो हैं ये अमेरिका के एक डिज़ाइन है जिसके तहत चल रही है, क्योंकि हमारे हुक्मरानों को पता है कि इन्होंने दौलतों के ढेर बाहर रखे हुए हैं और वो रहम करम पे हैं अमेरिका के और बरतानिया के। ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि उनसे क्यों लेके, उनसे नैरेटिव लेके तो आगे ना चलें, क्योंकि अगर ये ना हो तो 9/11 के बाद तो एक रुपया भी जो दाएं बाएं गया है अमरीकियों को पता है कि कहां से आया और कहां गया है। चुनाचे वो माल मारे जाएंगे। तो इनकी स्टेक्स यहाँ नहीं है, इन्होंने सब कुछ बाहर रखा हुआ है। जैसे यहाँ पे कोई मसला हो तो ये तो मेरा दूसरा ऐसा था सवाल का, आपको याद होगा, आपने यहाँ रहना है, मैंने यहाँ रहना है। ये दूसरा ऐसा था कि जी आपने कोई सवाल किया। जी खामोशी क्यों है एक जैसे, क्योंकि इतनी ब्रीच ऑफ सिक्योरिटी बड़ा लफ्ज है, बड़ी तरकीब। अच्छा अब आप इस सिक्योरिटी का इशू सुन लीजिए। इसमें सूरत हाल ये है कि हुकूमत ने वादा किया कि वो इंक्वायरी करेंगे। चुनाचे हमें बड़ी खबरें आती रहीं कि जी वज़ीर दाखिला जो हैं वो इंक्वायरी कर रहे हैं, चौधरी साहब लगे हुए हैं, लेकिन अंदर कोई काम नहीं हो रहा था। आपने देखा कि वज़ीर कानून ज़ाहिद मलिक साहब की ज़बान से यह बात बाहर निकल गई और कोई काम नहीं हो रहा था। लेकिन आपको पता है कि अदारे काम करते रहते हैं, साइमल्टेनियसली आपके अपने अदारे काम कर रहे थे। चुनाचे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने जाके इंक्वायरी उनको पकड़ा दी कि जी हमने ये इंक्वायरी की है क्योंकि आपकी तरफ से कोई प्रोग्रेस नहीं है और इसमें ये लोग मुलव्वस हैं। अब इंतज़ार है कि उनके खिलाफ क्या एक्शन होता है। ठीक है, मेरी अपनी सोच ये है, जो मुझे पता नहीं कि अब आर्मी में वो सोच मौजूद है, लेकिन अगर मेरे तजर्बे से कोई फ़ायदा ले या आप समझें कि मैं वाकई उस ऑर्गेनाइजेशन का बहुत लंबे वक्त तक हिस्सा रहा हूँ, तो तरीक़ाकार ये है कि जितने भी लोग उसमें मुलव्वस हैं उन सबको इंटेलिजेंस के हाथ हवाले किया जाए और वहाँ उनकी इंटेरोगेशन हो। ठीक है जनरल साहब, ये बहुत बड़ा काम है, ये बहुत ज़रूरी है काई साहब, ये आपकी ज़ाती राय पता लगे कि क्या ये एक सेकंड में एक बात कर दूं कि ये जो लीक हुई है स्टोरी, क्या ये पहला वाकया है या इससे पहले बहुत सारी और चीजें होती रही हैं? क्योंकि अब प्राइम मिनिस्टर का अपना ऑफिस हमें महफूज नजर नहीं आता सिक्योरिटी के नुक्ता निगाह से। ठीक है जनरल साहब, और ये चेक करना बड़ा जरूरी है कि और क्या लीकेजेस होती नहीं है जो दाएं बाएं किसी और के हाथ चले गई, अमेरिकन के हाथ चले गई हों या कहीं और चले गई हों, क्योंकि डैमेज कंट्रोल के बगैर आप आगे बढ़ नहीं सकेंगे, आगे नहीं बढ़ सकते। तो ये बहुत जरूरी है और मेरा ख्याल है कि सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट इस चीज की डिमांड करेगी कि हमें उन लोगों को इंटरोगेट करना चाहिए। ठीक है जनरल साहब। जनाब साबिर शाकिर साहब, शुक्रिया सब्र, आपको ज़रा ज़्यादा देर इंतज़ार करना पड़ा। अभी ये दो बातें हुई हैं, अभी मैं जाऊंगा जनाब जानिद ज़की साहब के पास भी। अब आप इस्लामाबाद में बैठे हैं, ये बताइए कि ये सारे तनाजुर में ये जो खेल अनफोल्ड कर रहा है अगले चंद आने वाले दिनों में, लोग भी पूछ रहे हैं सवाल, क्या सिनेरियो अनफोल्ड करता नज़र आता है? और आपके पास तो खैर कोई चिड़िया नहीं है, कोई आपके खबर क्या कहती है आपकी जो सोर्सेज हैं जनाब साबिर शाकिर साहब? देखें, अगर तो आपका इशारा है धरने की तरफ तो वो तो कादी साहब सियासी मैदान है। पीटीआई अगर अच्छा खेलेगी तो पीटीआई कामयाब हो जाएगी और अगर मुस्लिम लीग नवाज़ अच्छा खेलेगी तो वो कामयाब हो जाएगी। लेकिन डिपेंड करता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो किस हद तक पब्लिक को सड़कों पे लाने के लिए कामयाब हो जाती है और उसके बाद लेमैन आता है या नहीं आता। तो ऐसी सूरत में मुस्लिम लीग नवाज़ फिर उसको काउंटर कैसे करेगी, ये चीज़ें देखने वाली हैं। लेकिन जो वफाकी दारुल हुकूमत में इस्लामाबाद में सिविल हुकूमत मौजूद है, पीएम हाउस है, मुस्लिम लीग नवाज़ के जो लोग हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि सारे का सारा जो मलबा है वो फ़ौज की तरफ डाला जाए और ये परसेप्शन क्रिएट किया जाए। आज भी जो अलमेडा की स्टोरी है उसमें भी वो यही तासुर दे रहे हैं कि ये सारा जो कुछ हो रहा है खेल, इसके पीछे 29 नवंबर है, राहील शरीफ की जगह पे कौन आएगा, राहील शरीफ साहब की एक्सटेंशन का इशू, नया आर्मी चीफ कौन होगा, ये सारा माहौल इसलिए वो बनाया जा रहा है। मुस्लिम लीग नवाज़ तो ये नैरेटिव देने की कोशिश करेगी। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट में जो मुकदमा है उसमें नोटिस इशू हो चुके हैं। फिल वक्त तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि उनको जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन 1 नवंबर को जब सुप्रीम कोर्ट में वो मुकदमा चलेगा और उसमें तमाम फ़रीक़ैन के जवाबात आएंगे तो उस पर भी बहुत बड़ा, क्योंकि 2 नवंबर को धरना है, 1 नवंबर को हियरिंग होगी, 1 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट से
کیا برآمد ہوتا ہے اس دن، تو اس میں بھی مسلم لیگ نواز دونوں جگہوں پہ کام کر رہی ہے۔ پی ٹی آئی کے دھرنے کو کاؤنٹر کرنے کے لیے وہ کوشش کر رہی ہے کہ یہ سارے کا سارا ایشو جوڑ دیا جائے پاناما سے ہٹا کے، کرپشن سے ہٹا کے فوج کی طرف، نئے آرمی چیف کے تقرر کی طرف، اور جبکہ دوسری جانب سپریم کورٹ کو کیسے مینیج کیا جائے وہ الگ سے اسٹریٹجی بنا رہی ہے، اور وہ ان کی پہلی کوشش یہ ہے کہ اس مقدمے کو بھی لنگر آن کیا جائے، اور 29 نومبر پہلی پریورٹی ہے وہ گزاری جائے، اور 29 نومبر کے بعد اگلی جو امپورٹنٹ تاریخ ہے وہ ہے ان کے ذہن میں 29 دسمبر۔ اگر یہ دو تاریخیں گزر جاتی ہیں تو پھر میاں صاحب بہت زیادہ کمفرٹیبل فیل کریں گے اپنے آپ کو، بہت زیادہ کمفرٹیبل فیل کریں گے، اور ہم چاہتے ہیں ہم سب کمفرٹیبل فیل کریں۔ تو نزاع ہے یہ ختم ہو، مگر اس کی وجوہات کیا ہے؟ مگر جب میں واپس آؤں گا تو میں بات کروں گا جان اچکزئی صاحب سے، اور بات یہ سوال چھوڑے جا رہا ہوں کہ کیا یہ جو بیگیج ہے ہماری لیڈرشپ کا، اور خود ہم نہیں، خود ان کے اپنے ہم پیشہ، ہم پلہ دوست جو ہیں، جو سیاستدان ہیں، وہ ایک دوسرے کو جو الفاظ بیان کرتے ہیں وہ ہم دہرا نہیں سکتے، دکھا دیے آپ نے۔ اور یہ بھی میں پوچھوں گا خورشید شاہ صاحب کیوں کہہ رہے ہیں کہ پی ایم صاحب کیا واقعی پریشان ہیں؟ ایک بات، اور دوسری اور اہم بات یہ کہ اگر آپ کے پاس یہ بیگیج ہو، یہ ریپیوٹیشن ہو آپ کی اپنے کولیگز کے اندر کہ آپ کرپٹ ہیں، آپ نے جرم کیا ہے، اسکینڈل ریڈن ہو، تو کیا پھر آپ جو ہے وہ اپنی لیگل وہ جو جگہ ہے وہ لے سکتے ہیں، واپس ریٹریو کر سکتے ہیں، اور ایک بااختیار وزیر اعظم کے طور پر چل سکتے ہیں؟ کیا معاملہ ہے؟ ہمارے ساتھ رہیے، بات جاری ہے۔ ویلکم بیک۔ جان اچکزئی صاحب تقریباً 4 انسٹنسز کوٹ کیے انہوں نے جہاں پہ انڈیپینڈنٹلی ڈیسیژن ہوا، جو فارن پالیسی کے حوالے سے سلالہ کی بات ہوئی، اور اس طریقے سے اور بھی دو تین باتیں انہوں نے کہیں کہ آپ اپنے جو فارن پالیسی بلنڈرز ہیں وہ ڈالنا چاہتے ہیں۔ ایک تو انہوں نے یہ الیج کیا ہے۔ دوسرا میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ ایک با اختیار وزیر اعظم کے لیے کیا ایک صحت مند سماج ہونا ضروری نہیں ہے؟ جہاں جمہور کا بھرکس نکل رہا ہو ہر معاملے میں، وہاں پہ کیسے آپ طاقتور ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر رہ سکتے ہیں؟ یہ دو باتیں ان پہ کمنٹ کر دیں گے جناب جان اچکزئی صاحب۔ دیکھیے قاضی صاحب، میں سمجھتا ہوں کوئی بھی وزیر اعظم جو ہے وہ ایبسلیوٹلی امپاورڈ نہیں ہوتا، انہیں سیکیورٹی اور اسٹریٹجک معاملات میں اپنے اسٹیبلشمنٹ یا فوج کے ان پٹ کو ساتھ لینا ہوتا ہے۔ یہ دنیا کے ایک اسٹیبلش پرنسپل ہے، یہ پاکستان میں بھی ہے۔ اب اس کو ہم جو بھی نام دیں آپ اسے، لیکن فیکٹ یہ ہے کہ اگر اسٹریٹجی بنانی ہے وہ فوج نے بنانی ہے، اور وہ سبمٹ کرتے ہیں پرائم منسٹر کو۔ دوسری بات یہ کہ پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کو ایک تجربہ کار ایک پروسیس سے گزرے ہیں، ان کا ایک ہے کہ اس ریجن میں کنفلکٹ ریزولوشن ہو فالوڈ بائی ٹریڈ۔ اب کنفلکٹ ریزولوشن نہیں ہو سکتا جب تک انڈیا نہیں چاہے گا، جب تک ہمارے ان کے ساتھ معاملات طے نہیں ہوتے۔ تیسری اہم بات یہ کہ جہاں تک فارن پالیسی کے دوسرے چیلنجز ہیں، ہونا یہ چاہیے تھا بالکل ہمارے جو صرف سیکورٹی کمپوننٹ نہیں ہے، پیپلز ٹو پیپل کانٹیکٹ ہے، ٹریڈ ہے، بزنس ہے دوسرے ممالک کے ساتھ۔ لیکن مسئلہ یہ رہا ہے کہ ماضی میں پاکستان کی معیشت کمزور رہی ہے، انسٹیبلٹی رہی ہے، جس وجہ سے ہماری فارن پالیسی کمزور رہی ہے۔ کوئی صومالیہ کی طرح کمزور ملک جو ہے ایک ان کا فارن پالیسی میں کلاٹ نہیں ہو سکتا۔ ہمارا ملک تقریباً دیوالیہ ہو گیا تھا 3 سال پہلے، تقریباً ہمیں فیل سٹیٹ کہا جا رہا تھا، تو پھر آپ کی فارن پالیسی کے وہ ٹیتھ نہیں ہوتے جو ہونا چاہتے۔ بے شک فوج بنائے، جان اچکزئی بنائے، آپ بنائے، اصل میں ان کا پھر امپیکٹ نہیں ہوتا، داخلی میکینزم جو بھی ہو۔ چوتھی اہم بات یہ کہ یس گورننس کے حوالے سے آپ ان پہ تنقید کر سکتے ہیں، بہت سے ایشوز ہیں، لیکن اس حکومت کو ڈیریل کرنا، اس کا مطلب ہے ہم وہی دائروں میں آئیں گے جو پچھلے 20 سال سے ہم توڑنے کی کوشش کریں گے۔ اچکزئی صاحب مجھے آپ ہی بتا دیں ڈیریل کون کر رہا ہے؟ جی دیکھیں آپ اسمبلی آپ ہیں، آپ کو لوگ کہہ رہے ہیں کہ کچھ سکینڈلز ہیں ان کی تفتیش کروا لیں، صرف اتنی بات ہے۔ پہلے بات ہوئی کہ چار کانسٹیچوئنسیز کھول دیں، 4 کانسٹیچوئنسی سے شروع ہوا، اب کہتے ہیں یہ پاناما کی آپ تفتیش کروا دیں۔ یو آر ناٹ ریڈی جناب جان صاحب۔ اچھا قاضی صاحب، جو بھی عنوان ہو، یہی عنوان 77 میں نظام مصطفیٰ کے نام پہ آپ نے دیکھا حکومت ڈیریل ہوئی، ماشاءاللہ لگا۔ ایوب خان کے دور میں بھٹو صاحب نے کمپین چلائی، پھر جنرل یحییٰ کے ماشاءاللہ کے لیے ریڈ لائن کراس ہوئے۔ 99 میں بے نظیر بھٹو نے کوشش کی، پھر جو ہے فوج کے ریڈ لائن کراس ہوئے اور پھر ڈائریکٹ ٹیک اوور ہوا۔ اب تو دو ادوار سے نہیں ہو رہی نا، اب تو نہیں ہو رہی، اب تو نہیں ہوئی، اب دوسرا دور ہے آپ کا۔ دیکھیے عمران خان صاحب
इमरान खान साहब वो हालात पैदा करना चाहते हैं कि मुल्क में इंस्टेबिलिटी हो, नेशनल यूनिटी ख़त्म हो, पाकिस्तान की हुकूमत और रियासत दोनों क्रिपल हो, फिर तो रेड लाइन क्रॉस होने में आपको सेकंड नहीं लगेंगे, क्योंकि इस मुल्क में स्टेबिलिटी पाकिस्तान की ज़रूरत है, पाकिस्तान की इकॉनमी की ज़रूरत है। अगर एक फोर्स जिसका नाम इमरान खान है एक स्पॉइलर का किरदार अदा करती है तो फिर लाजमी बात है आप एक ऐसे मुल्क को नहीं चला सकते हैं जो इनस्टेबल हो और आपके फॉरेन रिलेशंस इस तरह चैलेंजिंग हो, सीपेक आ रहा हो, दूसरे ऐसे इश्यूज़ हैं। क्योंकि नेशन फर्स्ट अगर नहीं होगा, पाकिस्तान फर्स्ट नहीं होगा, तो मैं समझता हूं कि फिर हमारे जो वही सर्कल्स में हम आएंगे जो माजी में हम आ रहे हैं, और हमारा जो फ्यूचर है, जो ट्रेजेक्टरी है सियासत का मेच्योरिटी की तरफ का, वो इसी तरह रहेगा जिस तरह माजी में रहा है। अच्छा, मैं आप बात को आगे बढ़ाता हूँ, अमजद साहब की तरफ बाद में होऊंगा। पहले एक मैं आपसे सवाल, साबिर शाकिर साहब आप भी रिपोर्ट करते हैं, एक अरसे से हम टीवी पे प्रोग्राम कर रहे हैं, खबरें दे रहे हैं, ये सिविल और मिलिट्री सिक्योरिटी के इशूज़, इतने भरमार है सोशल इशूज़ की, हम सब सहारन अफ्रीका से भी पीछे गिर चुके हैं। अब सवाल मैं आपसे यही करता हूं कि कैसे सिविलियन गवर्नमेंट एम्पावर हो सकती है जब के अवाम जो हैं उनका बुरकस निकल रहा हो हर महाज पर, माशी महाज पर, और फिर हम भी क्या कोताह नजरी नहीं कर रहे, इन इशू से नजरें नहीं चुरा रहे, पॉलिटिकल या दूसरी एलीट की आपस की लड़ाइयों पे हमारा कलम और स्याही सर्फ हो रही है, अवाम को हम भी भूले हुए हैं। साबिर शाकिर साहब। देखिए, इसमें तो कोई शुबा नहीं काजी साहब, हम भी इसी सोसाइटी का हिस्सा हैं, यहाँ पे भी कमर्शलिज़म है और देखा ये जाता है कि प्रोग्राम कौन सा ज़्यादा देखा जाएगा, लोग किस प्रोग्राम को ज़्यादा शौक़ से देखेंगे, और रेटिंग का जो मामला आ जाता है, रेटिंग होगी तो टीवी रैंकिंग में ऊपर जाएगा, रैंकिंग में ऊपर जाएगा तो बिज़नेस आएगा, बिज़नेस आएगा तो सारे मामला चलेंगे, इसमें तो कोई शक नहीं। लेकिन इसकी वजह भी हमारे हुक्मरान हैं जो कि मामलात को उस तरफ लेके नहीं जाते और अपनी प्रायोरिटी से भी देखें। प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब ने कहा कि क्या सीखा तजर्बे से, उन्होंने कुछ नहीं सीखा, उन्होंने पॉलिटिक्स में वापस आए और अल्लाह ताला ने उनको कामयाब किया, तीसरी बार वज़ीर आज़म बनाया, लेकिन उन्होंने पॉलिटिक्स अक्टूबर 99 से शुरू की है, वहाँ से वो नहीं निकल रहे, अक्टूबर 99 से वो अभी तक नहीं निकले। चाहिए तो ये था कि लोग गवर्नमेंट्स को, पॉलिटिकल पार्टीज़ को वोट देती हैं, जमहूरियत का मतलब क्या है, आवाम के लिए, आवाम के ज़रिए से आवाम के लिए और आवाम की फलाह बहबूद के लिए उन्होंने काम करना होता है। लेकिन हमारे यहाँ हुक्मरान क्या करते हैं, वो आते हैं सबसे पहले वो पब्लिक को नहीं छेड़ते, सोशल सेक्टर को तो उनकी प्रायोरिटी है ही नहीं, ना एजुकेशन है, ना हेल्थ है, ना कोई और इशू है, उनकी प्रायोरिटी होती है कि किस तरीके से GHQ को फतह करना है, किस तरीके से ISI के हेडक्वार्टर को फतह करना है, खारजा पॉलिसी जो है वो कैसे सब के सब अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चलानी है। अपनी मर्ज़ी के मुताबिक भी चलाएं तो कोई इशू नहीं है, वो चलाते हैं वाशिंगटन की मर्ज़ी से, वो चलाते हैं काबुल की मर्ज़ी से, वो चलाते हैं दिल्ली की मर्ज़ी से। जब ये चीज़ें आ जाती हैं और कौमी मफादात को मद्देनज़र नहीं रखा जाता तो फिर मीडिया में भी मौजूए बहस यही रहता है। आप ये देख लें कि कभी पनामा का इशू आ जाता है करप्शन का, उस पर गवर्नमेंट तवज्जो नहीं देती और उससे हटाने के लिए एक नई स्टोरी शुरू कर देती है। तो जब तक हुकूमतें भी अवाम की फलाह बहबूद के लिए इक़दाम नहीं उठाएंगी, उस तरफ नहीं लेके जाएंगी, मीडिया की डिबेट भी उसी तरह रहेगी और वही मौज़ूआत ज़ेर बहस रहेंगे। इसमें भी मैं समझता हूँ कि जब तक हमारी मुंतखब हुकूमतों की ये पहली ज़िम्मेदारी है कि वो सबसे पहले उनकी जो ज़िम्मेदारी है वो अवाम की खिदमत होती है। किसी फ़ौजी हुकूमत ने या किसी GHQ ने या कभी ISI के हेडक्वार्टर ने किसी वज़ीर आज़म को ये नहीं रोका कि तालीम के शोबे पे तवज्जो ना दें, सेहत के शोबे पे तवज्जो ना दें, गरीब आदमी के मसाइल हल करें, उनके रोज़गार का मसला हल करें, कोई वेलफेयर की स्कीमें शुरू करें। किसी भी मुंतखब हुकूमत को नहीं रोका, लेकिन हमारी मुंतखब हुकूमतें हैं वो किसी की भी हों, वो सबसे पहले GHQ को फतह करती हैं, फिर ISI हेडक्वार्टर को फतह करने की कोशिश करती हैं। मैं एक सवाल उठाना चाहता हूं क्योंकि वक्त कम है। जनरल साहब, एक बात तो है, आज जितनी भी जो इंटरवेंशन होती रही हैं, आप भी मुखालफत करते हैं उनकी, जो फौज की तरफ से होती रही, लेकिन आज जो सियासी इशराफिया ने जो जन्म लिया है इसको भी तो बूटों के साए में बनाया गया था यहाँ पे, और आज ये अपने जन्म भूमि पर ही हमलावर हो रहे हैं मुबैना तौर पे। इसको कैसे देखते हैं आप? अगर फ़ौज पीछे रहती और डेवलप होने देती इस पॉलिटिकल एलीट को, एक पॉलिटिकल प्रोसेस में गमले में ना लगाया जाता तो एक ब्रेक की तरफ जा रहा हूँ ताकि तफसीली जवाब लूँगा जनाब जनरल अमजद शुएब साहब से।